आंध्र प्रदेश असेंबली में मुस्लिम सबप्लान और उर्दू को रियासत की दूसरी सरकारी जबान का दर्जा देने वाले बिल्स की मंजूरी पर मुस्लिम लीडरों ने हुकूमत से इजहार तशक्कुर किया। एपी वक्फ बोर्ड सदरनशीन गौस आजम ने वज़ीर-ए-आला जगनमोहन रेड्डी की तस्वीर को दूध से नहलाया। उन्होंने दावा किया कि जगनमोहन रेड्डी हुकूमत मुसलमानों की हकीकी दोस्त है। सेकेंड लैंग्वेज पे ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर मुसलमानों के लिए भी सबप्लान बिल आना बहुत अच्छी बात है। ये दोनों बिल कल असेंबली में पास हुए। इसके लिए तमाम आंध्र प्रदेश के मुसलमानों की आवाम की तरफ से मैं हमारे जनाब जगनमोहन रेड्डी साहब चीफ मिनिस्टर ऑफ आंध्र प्रदेश को मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। एपी सादात काउंसिल के वफ़द ने रियासी वक्फ बोर्ड के सदरनशीन से मुलाकात की। वफ़द ने आंध्र प्रदेश में वक्फ इमला के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वक्फ ट्रिब्यूनल के क़याम और बोर्ड को अदालती इख्तियार देने की हुकूमत से मांग की है। बचाने के लिए वक्फ ट्रिब्यूनल के लिए बहुत तकलीफ हो गई, तो इस वजह से जो है ना मैं हमारे सीएम जगनमोहन रेड्डी साहब को और डिप्टी सीएम अमजद बाशा साहब को भी मैं खतों लिखा हूँ, जो रिक्वेस्ट करा हूँ कि जल्द से जल्द आप वक्फ ट्रिब्यूनल फॉर्म करें। इससे बहुत वक्फ की प्रॉपर्टीज़ पे बहुत सारा असर गिर रहा है, बहुत नुकसानात हो रहे हैं। कैसा कितने भी डालो, फिर वो लोग सुप्रीम कोर्ट जाते, हाई कोर्ट जाते, ऐसा ये होता है। मेरी एक छोटी रिक्वेस्ट है कि नवरत्नालू में जगनमोहन रेड्डी साहब बोले थे हमारे को एग्जीक्यूटिव पावर देते बोल के, वक्फ बोर्ड को भी एग्जीक्यूटिव पावर होना चाहिए। ये मेरा। वेलफेयर पार्टी ऑफ इंडिया के कौमी सदर डॉक्टर SQR इलियास ने कहा कि मुल्क में अवाम एक पार्टी को कबूल नहीं कर रहे हैं। उन्होंने मुल्क में फ़िरक़ावाराना एजेंडे पर हो रहे इलेक्शन पर तशवीश का इजहार किया। अवाम के बुनियादी मसाइल के एजेंडे पर वोट देने की अपील की और इस मामले पर बेदारी मुहिम चलाने पर जोर दिया। पार्टी ये समझती है कि हमारे देश में जितनी पॉलिटिकल पार्टियां हैं, तकरीबन 2000 से ज़्यादा पार्टियां इस वक्त में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रजिस्टर्ड है। ये बात दर्शाती है कि लोगों का एतमाद किसी एक पार्टी पर बाकी नहीं रहा। बुनियादी सवालात जो थे, बेसिक इश्यूज, वो लोग भूल गए और उन्होंने एक कम्युनल फासिस्ट पार्टी को दोबारा पावर में पहुंचा दिया। तो ये एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है और हम समझते हैं कि हमें लोगों को एजुकेट करने की ज़रूरत है कि वो किसी मजहबी बुनियाद पर नफ़रत फैलाने वाले एजेंडे से मुतासिर ना हो और बुनियादी सवालात जो हर आदमी के हैं कि उनको रोज़ी मिलनी चाहिए, उनको रोज़गार मिलना चाहिए, उनको उनकी ज़रूरतें पूरी होनी चाहिए, इस पर उनको देखना चाहिए कि वो कौन सी पार्टी है जो हमारी बेसिक नीड्स को फुलफ़िल करती है। अनफॉर्चुनेटली इस बार के इलेक्शन में ये सवालात जो है वो पसे पर्दा चले गए थे और लोगों ने सिर्फ नफ़रत के एजेंडे की बुनियाद पर वोट दिया। ख़वातीन तंजीम AIDWA की जानिब से पकवान गैस, पेट्रोल, डीजल की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज किया। विजयवाड़ा में ख़वातीन ने एहतजाज किया। मरकजी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया गया। बढ़ाई गई कीमतों को कम करने की मांग की गई। उन्होंने कहा कि ईंधन की कीमतों में इजाफे से ज़रूरी अशिया की कीमतों में भी इजाफा हो रहा है। साथ ही उन्होंने अवाम महंगाई से राहत फराहम करने की भी मांग की है। करनूल में CPM की जानिब से पेट्रोल, डीजल और पकवान गैस की कीमतों में इजाफे के खिलाफ पुरजोर एहतजाज मुनज़्ज़म किया गया। एहतजाजियों ने मरकजी हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की और पेट्रोल, डीजल और पकवान गैस की कीमतों में फौरी तौर पर कमी करने का मुतालबा किया। CPM लीडर गौस देसाई ने मरकजी हुकूमत अवाम मुखालिफ पॉलिसियों पर अमल करने का इल्ज़ाम लगाया। पेट्रोल डीजल के ऊपर 2 दिन में 1.5 रुपये से ज़्यादा बढ़ गया है। गैस का सिलेंडर 50 रुपये बढ़ाए हैं। ये आप तो रुकावट होने वाला नहीं बोलते ऐलान करते हैं। ये कंटिन्यू 200-300 भी हो जाए, उसलिए CPM पार्टी तरफ से हमें आवाम को अपील करते हैं, जब तक आवाम खामोश रहेगी तब तक नरेंद्र मोदी अपना जो कानून है, जो आवाम के खिलाफ जो कानून है, उसे लागू करने के लिए कोशिश करता है, आवाम को वोट डालने के लिए कोशिश करता है। क्योंकि BJP वाले शर्म रख के आज बात करते हैं इंटरनेशनल लेवल पे क्रूड ऑयल का दाम बढ़ा है, उसलिए बढ़ाते बोलते हैं। इतनी झूठ।
ضلع کڑپا کی یوگی ویمنا یونیورسٹی میں ایک روزہ اردو سیمینار کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ سیمینار کی صدارت پروفیسر شاہ ولی خان نے کی۔ مہمان خصوصی یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر منگالا سوریا کلاوتی رہیں۔ انہوں نے اردو زبان کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ پرو وائس چانسلر مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی پروفیسر ایس ایم رحمت اللہ نے کڑپا اور یونیورسٹی سے اپنی وابستگی اور اردو زبان پر روشنی ڈالی۔ یوگی ویمنا ایک فیمس تیلگو پوئٹ، عوامی شاعر ہونا، پبلک پوئٹ ہونا بہت بڑی بات ہے، اور عوامی پوئٹ، پبلک پوئٹ اس لیے کہہ رہا ہوں میں کہ ان کی جو پوئٹری ہے وہ دوسروں کی پوئٹری کی جیسی نہیں ہے۔ اس میں ایتھکس ہے، اس میں لاجک ہے، اس میں انٹیلیجنس ہے، اس میں یہ دنیا کے جو مختلف راز ہیں، سیکرٹس آف لائف۔ بیشتر وقت آپ کے ہاتھوں میں موبائل ہوتا ہے، بہت ساری چیزوں کے استعمال کے بجائے آپ موبائل کو اپنی لائبریری بنا سکتے ہیں، اپنی کتاب بنا سکتے ہیں، اپنی علمی قابلیت کا وسیلہ بنا سکتے ہیں۔ کرنول میں واقع کے وی آر گورنمنٹ ڈگری کالج میں شعبہ اردو کی جانب سے کیریئر گائیڈنس پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ پروگرام میں سابق رجسٹر ڈاکٹر عبدالحق اردو یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر ستار ساحر، سعید وحید قادری، کوثر اور دیگر شریک رہے۔ طلباء کو روزگار پر مبنی کیریئر پسند کرنے پر زور دیا گیا۔ صدر شعبہ اردو ڈاکٹر عرفانہ اور دیگر موجود تھے۔ میڈیم طالب علموں کو اپنے مستقبل کو کس طرح روشن بنانا ہے کا مشورہ دیا، اور آپ نے کہا کہ اردو کی اہم ویب سائٹ سے مواد کو اخذ کرنا، ای لائبریری کا استعمال کرنا اور اسمارٹ فون کا بہتر استعمال جو نالج کو گین کرنے کے لیے سب سے مؤثر ذریعہ ہے، کہا بشرطے کہ طالب علم اس کا مثبت استعمال کریں۔ کرنول میں شہید بھگت سنگھ کی یاد میں ڈی وائی ایف آئی نے کراٹے ٹریننگ سینٹر کا افتتاح عمل میں لایا۔ کراٹے ماسٹرز اور ڈی وائی ایف آئی کے سٹی سیکرٹری حسین نے کہا کہ طلباء کو کراٹے ٹریننگ کے ذریعے جسمانی طور پر مضبوط بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس تقریب میں رادھا کرشن، ناگیش اور دیگر موجود تھے۔ اسپیشل انفورسمنٹ بیورو کے اہلکاروں نے اے پی تلنگانہ کے سرحدی چیک پوسٹ پر بھاری مقدار میں منتقل کی جانے والی غیر قانونی رقم کو ضبط کر لیا ہے۔ حکام نے پرائیویٹ بس کے مسافر کے قبضے سے 1,25,00,000 روپے ضبط کر لیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ حیدرآباد سے راجم پیٹ جانے والے ادے کمار کے پاس رقم سے متعلق دستاویزات نہیں ملے۔ کرنول پولیس نے گزشتہ 5 سال کے دوران مختلف کیسوں میں سے ضبط کیے گئے گانجے کی بڑی مقدار کو میڈیا کے سامنے تباہ کیا۔ کرنول ضلع پولیس ٹریننگ دفتر کے احاطے میں ایس پی سدھیر کمار ریڈی کی نگرانی میں گانجے کو نظر آتش کیا گیا۔ ایس پی نے بتایا کہ ضلع بھر میں گانجے کے 104 مقدمات میں تقریباً 400 کلو گرام گانجا ضبط کیا گیا، جس کی مالیت 16 لاکھ روپے ہے۔ ضلع کرنول کے کلکٹر پی کوٹیشور راؤ نے ادونی آرٹس اینڈ سائنس کالج کانفرنس ہال میں ادونی ڈویژنل کا جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ اس موقع پر جوائنٹ کلکٹر ڈاکٹر جیلانی سامون نے شرکت کی۔ ادونی ڈویژنل کے بنیادی مسائل حل کرنے پر زور دیا گیا۔ جائزہ اجلاس میں موسم گرما میں پینے کے پانی کی سربراہی میں کوئی کمی نہیں آنی چاہیے، اس بات کی حکام کو ہدایت دی گئی۔ کرنول ضلع کلکٹر پی کوٹیشور راؤ نے حسینہ پورم ولیج سیکٹریٹ کا اچانک دورہ کیا۔ انہوں نے سیکٹریٹ کے تمام ریکارڈ کی جانچ کی، کام کاج کا جائزہ لیا۔ کلکٹر نے عہدیداروں کو ذمہ داری کے ساتھ اپنے فرائض انجام دینے کی ہدایت دی۔ اس موقع پر مقامی تحصیلدار، ایم پی ڈی او اور دیگر موجود تھے۔ وہیں کرنول ضلع کلکٹر پی کوٹیشور راؤ نے اورواکل کے اپلا پاڈو گاؤں کے قریب نورتن اسکیم کے تحت غیر لوگوں کے لیے منظور شدہ ہاؤسنگ اسکیم کا جائزہ لیا۔ جگن ناتھ کالونی کے لے آؤٹ میں مکانات کی تعمیر میں ہو رہی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا گیا۔ ایریا امپلائیز یونین کے زیر اہتمام کرنول میں ریٹائرڈ ملازمین کے لیے فری میڈیکل کیمپ منعقد کیا گیا۔ میڈیکل کیمپ کلکٹر آفس کے پی بھون میں منعقد کیا گیا۔ کیمپ میں آنکھوں دانتوں کا معائنہ کیا گیا، بی پی شوگر کے ٹیسٹ بھی کیے گئے۔
वहीं तेलुगु देशम पार्टी के जनरल सेक्रेटरी नारा लोकेश ने मिलावटी शराब मामले पर एपी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया है। उन्होंने रियासती कानून साज काउंसिल में शराब मामले पर दी गई तहरीक इल्तवा को मुस्तरद करने की मजम्मत की। काउंसिल चेयरमैन पर एक तरफा इजलास चलाने का इल्जाम भी लगाया। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, हमें दीजिए इजाजत। आदाब।